हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। मैं अभी इधर ये गेहूँ धुल के मम्मी से खाई थी तो इसको चलाने के लिए आई हूँ। धूप बहुत तगड़ी, इतना धूप में मेरे को भेज दिए चलाने के लिए गेहूँ की। जाओ उसको चला के, नहीं तो सूखेंगे नहीं। मैं इसको पहले से अच्छे से चला देती हूँ फिर से, ताकि सूख जाए। और फिर शाम को उठा के भी नीचे लेके जाना है, तो पहले मैं इसको कर लेती हूँ। और मैं जो नीचे के हूँ फैले हुए, तो उनको चला रही थी ना, तो थोड़े से नीचे गिर गए थे, तो इसको बीनने के लिए इसको बैठा दिया। फिर देखा कि वीडियो बना रही हूँ तो कैसे अब दांत चियार रहा था और बीन रहा था। आधे गेहूँ बीने, आधे छोड़ दिए थे, तो फिर बाद में मैं उठा के डाली थी। और उसके बाद फिर दिन में 3 से 4 बार इसको चलाना पड़ रहा था। तो काफ़ी बार मतलब धूप में जाना पड़ा। इतना गुस्सा आ रहा था ना, इतना तेज़ से धूप डायरेक्ट फेस पे पड़ रही थी और इतना गर्मी लग रहा था ऊपर चढ़ते ही कि पूछिए मत। और यहाँ पर जो छत पे इधर थोड़ा सा सुखाए थे गेहूँ, उसको भी चलाना था। और यहाँ मम्मी सुखा के गई थी सुबह में, उसको बस बीच बीच में चढ़ के मेरे को चलाना रहता था अच्छे से, ताकि अच्छे से सूख जाए। और शाम तक सूख जाएंगे तो पिसवाने के लिए भी देने थे। और बाकी ये भी जो गेहूँ थे उनको भी साफ़ करके धुल के मम्मी रख लेंगे। और बाद में फिर जो है उनको धुलना नहीं पड़ेगा। और फिर बरसात वगैरह का मौसम भी आ रहा है, तो फिर उस टाइम धूप तो नहीं होगी नहीं, इसलिए अभी से सारा तैयारी कर ले रही हैं। और आपस में चला दे रही थी। 2-3 बार तो आना ही पड़ रहा था। एक बार सुबह फैला के जा रही थी, फिर 11 बजे तक, फिर 2 बजे तक, फिर से 3 बजे तक, फिर डायरेक्ट शाम को उठाने के लिए आती थी। और इसको चलाने के बाद जब शाम का टाइम था ना, अचानक से मौसम ना ख़राब हो गया था, बदली बदली हो गया था। जल्दी जल्दी में पूरा उठाना पड़ रहा था। और फिर इसको चलाने के बाद थोड़ी देर में यहीं बस, मतलब अभी तो धूप था यहाँ पास नहीं रुकी थी। यहाँ देखिए कैसे हो रहा है पूरा चारों तरफ। और वो देखिए वहाँ पर अशु बैठा हुआ था। शाम टाइम थोड़ा होने वाला था, तो फिर पीछे में छाया था और हवा चल रही थी, तो वहीं पास बैठा था वो, कुछ कुछ बोल रहा था। और फिर मैं वहाँ से आने के बाद यहाँ पर ये इसके साथ थोड़ा सा मस्ती कर रही थी, ये कैसे कर रहा है बाबू। और यहाँ पर कुछ खा रहा था और फिर पानी मांग रहा था। और फिर यहाँ से उठ के चल दिया। और इधर मामी थी। फिर शाम के टाइम जब मैं उठाने के लिए आई थी ऊपर छत पे, और देखिए एक तरफ का मौसम ऐसे एकदम साफ है और दूसरी तरफ का कैसे बदली हो गया है पूरा। और अभी तो कम ही था और हो गया था, और थोड़ी थोड़ी बूंदी भी पड़ रही थी, लेकिन उठा लिया था सारा सामान का पहले ही। और यहाँ से ना इसको जल्दी जल्दी से भर के मैं इसमें टोकरी में रख रही थी। और जो साड़ी पे था और चादर पे था, उसको डायरेक्ट बोरी में पलट ले रही थी। ये अलग थे गेहूँ और ये वाले अलग थे, अलग अलग रखना था। तो फिर इनको उठा के मैं अच्छे से भर ले रही थी। और मम्मी भी आ गई थी, क्योंकि मौसम ख़राब हो रहा था तो जल्दी जल्दी उठाना था। बीच में ही बारिश आ जाती तो दिक्कत हो जाती। और यहाँ पास मैं इसको साड़ी पर का उठा ले रही थी और इधर मम्मी चादर पर का उठा ली थी। और गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा लग रही थी। शाम में छत पे आओ तो गर्मी तो लगती ही है। छोटा सा छत है तो उसी पे सुखा देते हैं। और ये जब अच्छे से एक जगह इकट्ठा कर लिया, तो उसके बाद ये बोरी थी, उसी बोरी में मैं भर दे रही थी। पहले तो ऐसे लगा के भर दिया था, फिर उसके बाद जो थोड़ा सा बचा हुआ था साड़ी पे, उसको उठा के उसी में पलट दिया। और यहाँ पास भाई सोया हुआ था, तो उसको भी उठाना था। वही उतारेगा, क्योंकि नीचे और ज़्यादा गेहूँ थे तो हम लोग से बने ही, डर लगता है सीढ़ी पर से उतरने में। और इसलिए उसी को उठाने में ज़्यादा टाइम हो गया था। और बूंदी भी पड़ने लग गई थी थोड़ी थोड़ी, तो गुस्सा भी आ रहा था। और ज़्यादा हो जाती बारिश तो दिक्कत हो जाता। तो इसको जल्दी से इसमें भर के फिर इसको नीचे उतरवा दिया था। भाई को जगा के मम्मी थी, तो पानी चालू हुआ था, तो वो बाड़ी में चल दी थी, वहाँ पर डालना था। और भाई जब सो के उठा था, तो वो यहाँ से उतार ले रहा था, मैं इधर से पकड़ा दे रही थी और वो उतार ले रहा था। और यहाँ पर जो छोटा सा बचा हुआ था, उस गिर गया था, उसको झाड़ू करके उठा लिया। और फिर उसके बाद फिर मैं इधर आ गई थी पीछे बाड़ी में। यहाँ पर मम्मी काम कर रही थी, पालक निकाल रही थी। और इधर उड़द भी हो चुका है, सूख गया, तो इसकी भी चुनियाँ तोड़नी थी। और यहाँ पर से खाली हो गया था, इसको गुड़ाई करके इसमें ना पालक को बो देंगी। और यहाँ पर मौसम थोड़ा सा बिगड़ रहा था। और इधर ना ये छोटा सा पेड़ है बिही का, मतलब छोटा नहीं है, बड़ा, ज़्यादा बड़ा नहीं, इसमें भी बिही लगने लग गए हैं। और इधर तुलसी माता है जो कि पुरानी हो चुकी है, इसमें काफ़ी ज़्यादा फूल आ गए हैं। और इधर से इधर एलोवेरा था, इधर में आ गई सामने में। और
پھر گھر کا جو باقی کام تھا، اور ممی کے ایئر فریس کا بھی ٹائم ہو رہا تھا، تو پہلے ایئر فریس کو گرم کیا، ممی کے لیے بھی کیا تھا اور میں اپنے لیے بھی کر رہی تھی گرم، کیونکہ میں بھی ایئر فریس لیتی ہوں۔ اور پھر اس کے بعد ممی کو دے دیا اور ایئر فریس بھی پی لیے تھے۔ ہے ایوری ون، گڈ مارننگ۔ تو یہ ویڈیو تھی نیکسٹ ڈے کی، اور یہاں پہ صبح ہو چکی تھی اور جو کام کرنا تھا وہ بھی کرنا تھا جلدی جلدی سے، اور کافی زیادہ لیٹ بھی ہو رہا تھا، لیٹ سو کے اٹھی تھی۔ اور یہاں پر اتنی ساری بوری آئی تھی گیہوں کی، تو ہم لوگ ڈائریکٹ نا گاؤں طرف سے منگوا لیتے ہیں بوری کو، اور یہاں پر ممی اس کو صاف کر رہی تھی، صبح اٹھی تو کافی ساری بوریاں ہیں تو یہ صاف کر لے رہی تھی، اور ایک بوری ادھر صاف ہو چکی تھی اور ایک بچی ہوئی ہے، اس کو بھی صاف کرنا ہے، اور باقی کی بھی 2-3 دن لگیں گے صاف کرنے میں۔ اور یہ بھی سو کے اٹھ گیا تھا، اور یہاں پس میں اس کو ہاتھوں سے پریشان کر رہی تھی کوچک کے، اور ممی کر رہی تھی گیہوں صاف، اور پھر ہم لوگ کو بنانا تھا ناشتہ پاپا ماما کے لیے، اور ڈیوٹی جائیں گے تو کافی ٹائم ہو جاتا ہے نا۔ اور یہاں پس یہ سب کچرا نکل رہا تھا گیہوں سے، اسی کو ممی صاف کر رہی تھی، دھل کے بھی رکھنا ہے۔ اور پھر میں نے صبح کا ناشتہ تو بنا لیا تھا جلدی، اس ٹائم پہ ولاگ نہیں بنا پائی تھی، اور یہ دوپہر کا لنچ بن رہا تھا۔ یہاں پر دال میں نے بنا کے رکھ دیا تھا، اور پھر باری تھی دال میں تڑکا لگانے کی، لہسن اور مرچی سے تڑکا دینا تھا، اور پالک کی دال میں بنا رہی تھی بس، اور چاول اور صبح سبزی اور روٹی بن گیا تھا، تو اور زیادہ کام نہیں تھا۔ ابھی سارا چیز کو صاف کر کے پھر میں نے اس کو بنا دیا تھا، تڑکا دے دیا تھا، اور دال میں تھوڑا سا ہینگ بھی لگانا تھا، کیونکہ پالک کی دال رہتی ہے نا، اس میں ہینگ ہلکی سے لگا دو تو اس کا ٹیسٹ نا کافی اچھا ہو جاتا ہے۔ تو یہاں ہینگ کو میں ڈال لے رہی تھی چمچہ میں، اور اس کو نا ہاتھ سے اچھے سے گھول دے رہی تھی، اس کے بعد پھر اس کو ڈال دوں گی۔ تیل اچھے سے گرم ہو جانے کے بعد پھر اس میں لہسن اور مرچی کو ڈال دی تھی، اور لہسن اور مرچی بھی اچھے سے پک گیا تھا۔ پھر اس کو نا میں جو دال بنائی تھی اس میں ایسے پلٹ کے رکھ دیا اور ڈھک دیا ترنت، تاکہ اس کا اسمیل تھا نا وہ اسی میں رہ جائے، اور اسمیل اچھا سے آتا ہے نا فوراً کا، تب اچھا لگتا ہے دال کھانے میں۔ اور یہاں پر سے دیکھیں اس کو پھر چلا دی، اور ہینگ تو پہلے ہی لگا دی تھی، اور ممی کے لیے روٹی بنایا تھا ابھی تو نہیں، ان کے لیے پراٹھا بنایا تھا، بولے کہ پراٹھا بنا دینا میرے لیے، تو اس کو میں بنا رہی تھی، اور سبھی کے لیے صبح ہی روٹی وغیرہ بن گئی تھی، اور ہم لوگ کھا بھی لیے تھے۔ ممی صبح نہیں کھائی تھی روٹی، تو ان کو لیے پھر میں دوپہر میں پراٹھا بنا دی تھی، اور سبزی رکھا تھا اسی کے ساتھ میں کھا لیں گی، اور دال چاول بھی تھا، اور ادھر آم سائڈ میں چھیل کے رکھ دی تھی مامی، اس کا مجھے بنانا چٹنی، اور یہاں پر میں پٹاخ سے بیل کے اس کو سیک لے رہی ہوں روٹی کو۔ اور یہاں پر میں تکونے والے پراٹھا بنا رہی تھی، اس کو نا پہلے سے بیل کے تیل لگا کے اس کا تکون کر کے رکھ دیا تھا، پھر اس کے بعد میں بیلنا تھا، کیونکہ اس کو ٹائم پہ کافی زیادہ مجھے ٹائم لگ جاتا ہے اور بن نہیں پاتا، توا بھی گرم ہو جاتا ہے زیادہ۔ یہاں پر پٹاخ سے سینک کے رکھ دیا، اور پھر گیس بند کر دیا، ہاتھ وغیرہ دھل کے پھر جو تو کام بچا تھا ابھی اس میں کو کیا۔ پھر سے آ چکی ہوں یہ گیہوں کو سمیٹنے کے لیے، اور یہ بوری میں بھر کے بھی میں نے رکھ دیا ہے۔ اور آپ لوگوں کو میرا بلاگ کیسا لگا کامنٹ میں بتائیے گا، اچھا لگا تو لائک شیئر سبسکرائب کر دیجیے گا، اور میں ملوں گی آپ لوگوں سے اپنے نیکسٹ بلاگ میں، تب تک کے لیے بائے بائے، اینڈ تھینک یو سو مچ فل ویڈیو واچ کرنے کے لیے، بائے بائے۔